बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 20 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला सामने आ गया है। मंसूर अली शाह बेंच का फ़ैसला आया था और उस फैसले पर आइनी बेंच ने कॉग्निजेंस लिया था और अब जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर का ये फ़ैसला सामने आया है और ये जजेस के इख्तियारात से मुतल्लिक है और बेंचों के इख्तियारात से मुतल्लिक इंतहाई अहम फ़ैसला है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बड़ा डिटेल फ़ैसला है और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि जो रेगुलर बेंच बनाया गया है वो बड़े दिलचस्प हैं और एक बार फिर मंसूर अली शाह और अकील अब्बासी बड़ा सरप्राइज़ देने जा रहे हैं रेगुलर बेंच में। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आप जानते हैं एक कस्टम एक्ट से मुतल्लिक मुकदमा था और उसमें सवाल ये चल निकला, चूँकि वफाकी हुकूमत उसमें अपीलांट थी, अपील कुनिंदा थी। वफाकी हुकूमत की जानिब से ये कहा गया कि हुजूर वाला आप इस केस को मेहरबानी करके आइनी बेंच को भेज दें। आइनी बेंच वो जो ख़ुद हुकूमत बनाती है 26वीं आइनी तरमीम के बाद, ये मुकदमा हमारा वहाँ भेज दें। सिंध हाई कोर्ट में अकील अब्बासी बेंच ने जो एक सेक्शन है कस्टम एक्ट का उसको गैर आइनी करार दिया था। उसके ख़िलाफ़ वफाक ने अपील दायर की। वफाकी अपील पर मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस जो 3 रुकनी बेंच था, तो वहाँ पर जब सारी कार्रवाई शुरू हुई और तमाम के तमाम मामलात को आगे बढ़ाने के लिए अदालत में कार्रवाई शुरू हुई तो सवाल ये उठा कि क्या सुप्रीम कोर्ट के जज का अख्तियार ही ख़त्म हो गया है। चूँकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जज को आइनी जज कहता है तो रेगुलर बेंच कैसे नहीं सुन सकता। और अगर जो बेसिक फीचर है या बुनियादी ढांचा है आइन पाकिस्तान का उसको अगर कोई अमेंड करता है तो क्या उसकी इजाज़त दी जा सकती है और क्या सुप्रीम कोर्ट उस आइन की आइनी हैसियत, उस अमेंडेड आर्टिकल की आइनी हैसियत को देख सकती है। ये सवाल उठाया। 13 जनवरी को फ़ैसला दिया, 16 जनवरी के लिए उन्होंने केस मुकर्रर कर दिया। 16 जनवरी को उन्होंने बेंच जो है वो तब्दील कर दिया, अकील अब्बासी को ले आए उनकी जगह पे, इरफान सादत की जगह पे। अकील अब्बासी जब बेंच में बैठा तो उन्होंने कहा जी कि ये 20 जनवरी के लिए लगा दें, गलती से उनसे हो गया है तो ये 20 जनवरी को उसी पहले बेंच में आयशा मलिक और इरफान सादत और मंसूर अली शाह साहब ये बेंच सुनेगा। 20 को वो लगा नहीं। फिर उसके बाद आप जानते हैं तौहीन अदालत, वो तौहीन अदालत जा पहुंची जो दोनों कमेटियां, एक कमेटी अमीनुद्दीन खान और याह्या अफरीदी और दूसरी कमेटी अमीनुद्दीन खान, मोहम्मद अली मज़हर और जमाल मंदोखेल, वहाँ पहुंची और साथ उन्होंने फुल कोर्ट बनाने के लिए मामला चीफ जस्टिस को भेज दिया। साथ वो जो कस्टम एक्ट का केस था उसको अपने पास फरवरी के पहले हफ्ते में मुकर्रर करने का हुक्म दिया। अब फरवरी का पहला हफ्ता गुजर गया है। अब इस पिछला जो हफ्ता था मंसूर अली शाह अवेलेबल नहीं थे। अब मंसूर अली शाह फरवरी के दूसरे हफ्ते में अपने उसी बेंच में, जिस बेंच का वो फैसला था उसमें वो बैठ रहे हैं। तो अब तक ना तो वफाकी हुकूमत की जानिब से, अब हुआ ये था कि जो 13 और 16 जनवरी का फ़ैसला था उसको विड्रॉ कर लिया था आइनी बेंच ने। वो क्योंकि मुकदमा आइनी बेंच के पास चला गया, 27 जनवरी से 28 जनवरी को आइनी बेंच ने समाअत की। 28 जनवरी को 2 फैसले वापस ले लिए, लेकिन जो असल फ़ैसला है तौहीन अदालत वाला, फ़ाइल चीफ जस्टिस को भिजवाने वाला और केस अपने पास लगाने वाला, वो आज तक इंटैक्ट है। वो वफाकी हुकूमत ने कहा हम अपील करेंगे, लेकिन अभी तक कोई अपील दायर नहीं हुई, ना वो सस्पेंड हुआ है। इस वजह से वो फ़ैसला अपनी जगह पे बरकरार है और वो फ़ैसला पहले हफ्ते में केस समाअत के लिए मुकर्रर होना था, वो ना हुआ। अब दूसरे हफ्ते में मंसूर अली शाह और अकील अब्बासी कल से समाअत शुरू कर रहे हैं मुकदमात की, तो ये मामला वहाँ उठने जा रहा है। वहीं पे वो जो आइनी बेंच ने 2 फैसले विड्रॉ किए थे मंसूर अली शाह के, 13 जनवरी का और 16 जनवरी का, उनको विड्रॉ किया था। उससे मुतल्लिक मोहम्मद अली मज़हर ने 20 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट आइनी बेंच के सीनियर रुकन मोहम्मद अली मज़हर ने रेगुलर बेंचों को ख़बरदार किया है। ये अब अंदाज़ा लगाएं कि रेगुलर बेंच में बैठे हैं सीनियर जज, आइनी बेंच में बैठे हैं जूनियर जजेस। जूनियर जो जज है बतौर मेंबर ऑफ आइनी बेंच वो ख़बरदार कर रहा है रेगुलर बेंच को। रेगुलर बेंच में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी हैं। रेगुलर बेंचों को ख़बरदार कर रहे हैं कि वो कानून और आइन की तशरीह से मुतल्लिक मामलात में आइन के आर्टिकल 191A के तहत
اپنے دائرے اختیار میں رہیں، اپنی حد میں رہو، یہ کہا جا رہا ہے اپنی حد میں رہو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ریگولر بینچ کو۔ انہوں نے سپریم کورٹ بینچز کے دائرہ اختیار پر لیے گئے نوٹس کے معاملے پر آئینی بینچ کی جانب سے جسٹس منصور علی شاہ کے تمام اقدامات کو کالعدم قرار دینے کے حوالے سے 7 رکنی بینچ کے فیصلہ کے حق میں 20 صفحات پر مشتمل اضافی نوٹ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ آئینی بینچ کسی ٹیکس کے کیس میں آئین میں ہونے والی ترامیم کے غلط یا درست ہونے کا فیصلہ نہیں کر سکتا، اور نہ ہی ریگولر بینچ کے پاس ایسا کوئی اختیار ہے کہ وہ آئینی ترامیم یا کسی قانون کو چیلنج کرنے کا معاملے کا فیصلہ کر سکے۔ آپ اندازہ لگائیں، وہ آرٹیکل 191 جس کے بینیفیشری ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس آرٹیکل کو نہیں چھیڑنا، آپ نے اس آرٹیکل کو نہیں اس کے اوپر بات کرنی۔ آئینی بینچ کے علاوہ کسی کی جانب سے یہ دائرہ اختیار استعمال کرنا آئین اور ضابطہ کی خلاف ورزی ہوگی۔ میرے خیال میں اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر کوئی باقاعدہ بینچ واضح اور غیر مبہم آئینی دفعات کے باوجود حد سے زیادہ دائرہ اختیار استعمال کرتا ہے یا ٹیکس کے معاملے میں صرف جواب دہندہ کے وکیل کی دلیل کی بنیاد پر اپنی سمجھ کے بغیر مبینہ تنازع کا فیصلہ کرتا ہے تو یہ 191A کے خلاف ہے اور یہ قانونی چارہ جوئی کے مترادف ہوگا۔ جناب والا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چونکہ یہ جو اگر کوئی ریگولر بینچ ایسی کارروائی کرتا ہے تو اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی بھی ہوگی۔ انہوں نے لکھا کہ دائرہ اختیار سے تجاوز یا کسی کیس سماعت کے لیے مقرر کرنے کی بجائے معاملہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت قائم کمیٹی کو بھیجنا بہتر ہوگا۔ ججز نے ایکٹ کے تحت قائم کمیٹی کو بھیجنا بہتر ہوگا۔ ججز نے آئین اور قانون کے تحفظ اور پاسداری کا حلف اٹھا رکھا ہے۔ میرا اس بات پر پختہ یقین ہے کہ ایک آئینی جج کا کردار ایک بادشاہ سے مختلف ہے۔ ایک طرف ان کو آئینی جج آپ مانتے نہیں ہیں کہ وہ آئینی مقدمات سن نہیں سکتے، ایک طرف آپ ان کو آئینی جج کہہ رہے ہیں کہ آئینی جج بادشاہ سے مختلف ہوتا ہے۔ بادشاہ اپنی مرضی کے مطابق احکامات جاری کر سکتا ہے، جبکہ ایک آئینی بینچ کو اس بات کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے کہ انہیں آئین کی تشریح کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھنا ہوگا۔ آئین کی تشریح اور نفاذ کا کام سونپا گیا اور وہ آئین اور قانون پر عمل درآمد کے پابند ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آئین کے آرٹیکل 191A میں سپریم کورٹ کے آئینی اور ریگولر بینچ کے دائرہ اختیار کو طے کر دیا گیا، چونکہ طے کر دیا گیا اس وجہ سے آپ اس کو چھیڑ نہیں سکتے۔ انہوں نے اپنے نوٹ میں لکھا کہ آئینی بینچ نے درست طور پر 28 جنوری 2025 کو ریگولر بینچ کی جانب سے 13 جنوری اور 16 جنوری 2025 کو جاری احکامات کو دائرہ اختیار نہ ہونے پر واپس لیا، جس کے بعد ان احکامات کے نتیجہ میں تعمیر کیا گیا ڈھانچہ گر گیا۔ کوئی بھی کی گئی کارروائی، جاری کیے گئے احکامات اور اٹھائے گئے اقدامات کی کوئی حیثیت نہیں رہی۔ مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو توہین عدالت کا کہا اور آپ نے جو کہا فل کورٹ میں، چونکہ وہ آپ نے 13 اور 16 جنوری کی بنیاد پہ کہا تھا، ان فیصلوں کی بنیاد پہ، جب 13 اور 16 جنوری کی بنیاد ختم ہو گئی تو آپ کی تعمیر ختم ہو گئی، آپ کے فیصلوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ محمد علی مظہر کا نوٹ میں کہنا تھا کہ معاملہ کھلی کتاب کی طرح ہے اور اس پر مزید غور و فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ قانون کا اصول ہے کہ اگر عدالت کا دائرہ اختیار نہیں تو اس کی جانب سے دائرہ اختیار کے بغیر دیا گیا فیصلہ کالعدم تصور ہوگا۔ حیران ہوں اور سمجھنے سے قاصر ہوں کہ کس طرح مدعا علیہ کے وکیل کے دلائل سے ریگولر بینچ کو معاونت ملی کہ وہ آئین میں دیے گئے واضح دائرہ اختیار سے فرار اختیار کرے۔ آئینی ترمیم وجود رکھتی ہے جب تک کہ پارلیمنٹ انہیں ختم نہ کرے یا سپریم کورٹ انہیں کالعدم قرار نہ دے۔ انہوں نے یہ تجویز دی کہ آئینی اور ریگولر بینچ کے سامنے کیسز مقرر کرنے کے حوالے سے مستقبل میں کسی بھی قسم کے تنازع سے بچنے کے لیے سپریم کورٹ کی IT ڈپارٹمنٹ کی مدد سے کیس مینجمنٹ سسٹم وضع کیا جائے۔ انہوں نے لکھا کہ وہ آئینی بینچ کی جانب سے متفقہ طور پر ریگولر بینچ کی جانب سے احکامات کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے کی حمایت کرتے ہیں۔ کوئی زمینی حقیقت سے انکار نہیں کر سکتا اور نہ ہی موجودہ آئینی ترمیم سے آنکھیں چرا سکتا ہے، نہ ہی بہرا بن سکتا ہے۔ اس اضافی نوٹ کو موجودہ تنازع کے تناظر میں ہی پڑھنا چاہیے۔ جی حضور، ہم نے اسی تناظر میں پڑھا ہے، بالکل سمجھ آ گئی ہے کہ وہ آرٹیکل جو صرف آپ کو اختیار دیتا ہے آئین کی تشریح کا اور سینئر ججز کو نہیں دیتا، وہ آرٹیکل برقرار رہنا چاہیے۔ یہ زمینی حقیقت ہے اور ہمیں تسلیم کرنی ہوگی، ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ بس یہ بات آپ نے درست فرمائی اور ہم مان گئے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب چونکہ میں نے آپ کو کہا کہ جو اصل فیصلہ ہے 23 جنوری کا وہ برقرار ہے۔ اب محمد علی مظہر صاحب نے دبے الفاظ میں یہ کہہ دیا ہے کہ جب تعمیر بنیاد گر گئی ہے تو اس پر کھڑی عمارت بھی اس کی حیثیت نہیں ہے، لیکن 23 جنوری کا فیصلہ بہرحال اپنی جگہ پہ قائم ہے اور ساتھ اس کے اوپر وفاقی حکومت نے کہا تھا ہم اپیل دائر کریں گے۔ تو اب یہ جو بینچ ہے یہ پہلا فروری کے پہلے ہفتے میں اپنے پاس سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کہا تھا، لیکن وہ سماعت کے لیے مقرر نہ ہو سکا تھا۔ اب وہ ان کے پاس جو فروری کے دوسرے ہفتے میں وہ بینچ بیٹھ رہا ہے منصور علی شاہ کا۔ سپریم کورٹ نے آئندہ ہفتے کیسز کی سماعت کے لیے 6 ریگولر بینچ تشکیل دے دیے ہیں اور ان ریگولر بینچوں میں جناب والا موجودہ یہ جو 7 رکنی آئینی بینچ ہے یہ ریگولر کیسز سنتے ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھیے گا
बेंच नंबर 1 है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस शाहिद वहीद पर मुश्तमिल। बेंच नंबर 2 है मंसूर अली शाह और अकील अब्बासी पर, वही बेंच है जिसने तौहीन अदालत की कार्रवाई की थी और मुकदमा अपने पास लगाने का कहा था। तीसरा है जी मुनीब अख्तर और आयशा मलिक का। चौथा है जी अतर मिनल्ला, इरफान सादत और जस्टिस मलिक शहजाद का। बेंच नंबर 5 है जी जस्टिस शाहिद वहीद, नईम अख्तर अफ़गान और शाहिद बिलाल पर मुश्तमिल। जो सीनियर जजेज़ हैं आइनी बेंच के अमीनुद्दीन ख़ान, जमाल मुंदखेल, मोहम्मद अली मज़र, मुसरत हिलाली, वो किसी रेगुलर बेंच का हिस्सा नहीं है, वो सिर्फ आइनी बेंच में बैठेंगे और आइनी मुकदमात सुनेंगे। बेंच नंबर 6 पर सरदार तारिक और सरदार जस्टिस मज़र आलम पर मुश्तमिल, वो अपना काम चलाया हुआ है, उनकी लगी हुई है और वो चूँकि आए थे उसके एडहॉक जजेस हैं तो वो अपना काम चुपके से कर रहे हैं और अपने मामलात। जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की सरबराही में 7 रुकनी आइनी बेंच फ़ौजी अदालतों से मुतल्लिक़ समाअत करेगा और इसके अलावा भी मुकदमात उस 7 रुकनी आइनी बेंच में मुकर्रर किए जा चुके हैं। अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो ये फ़ैसला आया है, चूँकि ये फ़ैसला रात जारी हुआ है, कल हफ्ते को भी छुट्टी होती है, इतवार को भी छुट्टी होती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये आप कह सकते हैं कि इतवार के दिन, चूँकि ये रात को लेट नाइट ये फ़ैसला जारी किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर। अब ये फ़ैसला आने के बाद जिसमें तंबीह की गई है, ख़बरदार किया गया है, अब उसके बाद और कल का दिन बहुत अहम है जहाँ 8 जजेस की तैनाती है। बार एसोसिएशन और बार काउंसिल्स ने धरने का कहा हुआ है। दूसरी तरफ जो 5 जजेस उसको मुलतवी करने का कह रहे हैं, एक तरफ 4 जजेस कह रहे हैं मुलतवी करने का, एक तरफ तमाम 3 सूबों की बार कौंसिल कह रही हैं मुलतवी करें, 3 हाई कोर्ट्स कह रही हैं मुलतवी करें, बड़ी कराची और लाहौर बार एसोसिएशन और इस्लामाबाद बार एसोसिएशन कह रही हैं मुलतवी करें। अब देखना ये है कि ये मामलात किस तरफ जाते हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।